बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसमान से बड़े बड़े फ़ैसले करवाने वाली सूरत, जो पढ़ता है फ़ौरन फ़ैसला उसके हक़ में होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू ज़र, तुम कुरान की तिलावत और ज़िक्र खुदा कसरत से किया करो, क्योंकि ये तुम्हारे लिए आसमान में शोहरत और ज़मीन में नूरानियत का बाइस है। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो एक रात में 10 आयत की तिलावत करे तो उसे गाफिलीन में शुमार नहीं किया जाएगा। जो 50 आयत की तिलावत करे उसे ज़िक्र खुदा में मशगूल रहने वालों की सिफ़ में शुमार किया जाएगा, और जो 100 आयत की तिलावत करे तो उसे इबादत गुजारों में शुमार किया जाएगा, और जो 300 आयत की तिलावत करे उसे कामयाब लोगों में शुमार किया जाएगा, और जो 500 आयत की तिलावत करे तो उसे राह खुदा में जहद करने वालों में शुमार किया जाएगा, और जो 1000 आयत की तिलावत करेगा वो ऐसा है जैसे उसने कसीर मिकदार में सोना राह खुदा में दिया हो। इस वीडियो में कुरान की ऐसी सूरत का जिक्र है जो अर्श से अपनी हर बात को मनवा लेती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि मैंने 170 जंगें इस सूरत की बरकत से जीती हैं। दराए खैबर को भी आपने इसी सूरत को पढ़कर उखाड़ा था, तो जिस शख्स ने इस सूरत को लाजिम पकड़ा तो कुछ शख्स नहीं कि अल्लाह तबारक व तआला उसे ज़मीन पर अपना वली मुकर्रर कर दे। इसको पढ़ने वाला कभी किसी का मोहताज नहीं होता। जो इस सूरत को हमेशा अपने विर्द में रखे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे दुनिया की फ़िक्र से आज़ाद फरमा देता है। अगर कोई गैबी मखलूक को खुली आँख से देखना चाहे तो कुरान की सूरत मुबारका को पढ़े। इस सूरत मुबारका को कब्रिस्तान में किसी कब्र पर खड़े होकर एक दफ़ा पढ़ें और एसाले सवाब कर दे तो 300 साल तक मुर्दों को अज़ाब नहीं होगा। प्यारे नाज़रीन, ये सूरत मुज़म्मिल है। ये वो सूरत है जो अर्श से बड़े बड़े फ़ैसले करवा देती है और अपनी हर बात मनवा लेती है। ये सूरत किस्मत और तकदीर को बदल देती है। अहदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सूरत की बेहद फ़जीलतें बयान हुई हैं। इस सूरत की हर आयत अपने अंदर बेशकीमती ख़जाने लिए हुए हैं। इसी वजह से अक्सर औलियाए कराम इस सूरत का वजीफ़ा करते रहे हैं और अपने अपने तजर्बात के मुताबिक उन्होंने इससे भरपूर फ़ायदे हासिल किए। तो उन्हीं तजर्बात की बना पर आपको इस सूरत के चंद वज़ाइफ से आगाह करूँगी। अगर आप ये चाहते हैं कि ज़िंदगी में कभी किसी के मोहताज ना हों और ज़िंदगी के हर मोड़ में कामयाब हुई हों और कामयाबी आपके कदम चूमे, आपके घर में रिज़्क़ की और दौलत की बारिश बरसे, फ़तह और कामरानी, इज़्ज़त और शोहरत आपका मुकद्दर बने, तो सूरत मुज़म्मिल को रोज़ाना एक मरतबा लाज़मी पढ़ें और उसे अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें, तो इंशाअल्लाह आपकी तकदीर बदल जाएगी। ऐसा घर जिसमें रिज़्क़ की बेहद तंगी है, गुर्बत और अफलास ने डेरे डाल रखे हैं, तो ऐसे घर में रोज़ाना रात को ईशा की नमाज़ पढ़ने के बाद बावज़ू हालत में सूरत मुज़म्मिल की तिलावत की जाए तो इंशाअल्लाह वो घर हर किस्म के फाकों से महफूज रहेगा। साथ ही उस घर में ढेरों बरकतें भी नाजिल होती रहेंगी। अगर कोई शख्स दिन या रात में किसी भी वक्त सिर्फ़ एक मरतबा सूरत मुज़म्मिल पढ़ेगा तो अल्लाह सुब्हाना ताला फ़रिश्तों को गवाह बनाते हुए फरमाएंगे कि मैं अपने उस बंदे या बंदी को बख्शता हूँ और अपना वली बनाता हूँ, तुम गवाह रहना। अगर कोई शख्स किसी ऐसी मुश्किल में फंस चुका हो जिससे नजात का कोई रास्ता दिखाई ना देता हो तो उसे चाहिए कि बुध, जुमरात और जुम्मे के दिन फजर की नमाज अदा करने के बाद उसी जगह पर बैठा रहे और 41 मरतबा रोज़ाना 3 दिन तक सूरत मुज़म्मिल पढ़े। सूरत मुज़म्मिल पढ़ते वक्त अपना सर सजदे में रखे और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ मांगे कि अल्लाह ताला उस पर से मुसीबत को हटा दे। तो अगर अल्लाह ने चाहा तो 3 दिन के अंदर अंदर उसकी दुआ कबूल हो जाएगी और इस सूरत की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस पर अपना खसूसी फजलो करम फरमा कर उस पर से मुसीबत को टाल देंगे। अगर कोई शख्स बीमार हो गया और वो बीमारी दूर ना हो रही हो तो ऐसे शख्स को चाहिए कि रोज़ाना 11 मरतबा बावज़ू हालत में सूरत मुज़म्मिल को पढ़कर अपने ऊपर दम करता रहे। रब तबारक व तआला ने चाहा तो जल्द अज जल्द उसे बीमारी से शिफा हासिल हो जाएगी। अगर कोई शख्स कैद में हो या किसी मुकदमे में फंस गया हो तो उस मसले से
نجات پانے کے لیے باوضو ہو کر سورۃ مزمل کو مشک اور زعفران سے لکھیے اور پھر اس کا تعویذ بنا کر اپنے دائیں بازو پر باندھ لے تو انشاءاللہ قید سے فوراً رہائی ملے گی اور مقدمے میں فتح یابی نصیب ہوگی۔ پیارے دوستو، حدیث مبارکہ میں اس سورت کے وظیفے کے بارے میں آتا ہے کہ روزانہ کوئی ایک مقرر وقت کر کے اس وقت روزانہ بلا ناغہ اس سورت کو پڑھنے والا کبھی بھی کسی کا محتاج نہیں ہو سکتا، اور یہ کہ سب کی نظر میں ہر دل عزیز ہو جائے گا، لوگ اس کی پذیرائی کریں گے، اسے عزت کی نگاہوں سے دیکھیں گے، اس کا ہر مشکل کام آسان ہو جائے گا، یعنی کوئی چیز اس کے لیے مشکل نہیں رہے گی، کیونکہ اس کے اندر سے کاہلی اور سستی ختم ہو جائے گی اور وہ ہر وقت تندرست چاق و چوبند رہے گا۔ لہٰذا اس صورت کو اپنا معمول بنا لے گا، وہ کبھی بھی تنگ دست نہیں رہے گا، مصیبتوں اور پریشانیوں سے وہ ہمیشہ دور رہے گا، خطرناک اور جان لیوا بیماریوں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حفاظت میں رہے گا۔ الفرض زندگی کی تمام حاجتوں اور مشکلات یا مقاصد کے لیے سورت شافی علاج ہے، اور اپنے پڑھنے والوں کے لیے یہ سورت مبارکہ ہر طرح کی محافظ اور مددگار ہوتی ہے۔ اس سورت کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مخاطب ہو کر فرمایا، اے میرے امتی، تم اس سورت کو اپنا ورد مقرر کرو اور اسے ہر روز 10 مرتبہ پڑھا کرو۔ جو ہر روز اسے 10 مرتبہ پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اسے برے آدمیوں اور آفات کے شر سے محفوظ رکھے گا، وہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی پناہ میں رہے گا، اور اس سورت کی برکت سے اسے کسی قسم کی تکلیف نہیں پہنچے گی۔ جو شخص کسی مہم کے لیے پڑھے گا، وہ مہم سخت انجام ہوگی۔ اس سورت کا ثواب اگر اہل آسمان اور زمین لکھنے لگے تو پھر بھی نہیں لکھ سکتے۔ بس نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، پروردگار نے اس سورت کی بڑی فضیلت رکھی ہے، جو اس سورت کو پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر خصوصی رحمت فرماتا ہے۔ خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ اس سورت کی تفسیر میں لکھتے ہیں، جو شخص اس سورت کو پڑھنے والا ہے، اسے خواہ لاکھ دشمن، حاسد، جادوگر، ظالم، بدخواہ تکلیف پہنچانا ہے تو اس کا بال بھی بیگا نہیں کر سکتے، مگر سب مغلوب ہو کر رہ جائیں گے۔ مزید فرماتے ہیں، جس شخص نے سورۃ مزمل کو لازمی پکڑا، کچھ شخص نہیں اس بات میں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ زمین پر اس کو اپنا ولی مقرر کرے گا۔ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ نے اسی سورت کی برکت سے 170 میدان سر کیے اور خیبر کے دروازے کو اسی کی برکت سے اخاڑ دیا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ظاہری وفات کے بعد آپ کی زیارت خواب میں اسی سورت کی برکت سے ہوا کرتی تھی۔ جو اس سورت کو پڑھے گا، اپنے پاس رکھے گا، اس پر کوئی مصیبت نازل نہ ہوگی اور لوگوں اور اپنی بارگاہ الہی میں معزز ہوگا۔ اس سورت کے پڑھنے والے پر سحر اور جادو کا اثر نہیں ہوگا اور تمام بلاؤں سے امن میں رہے گا۔ تو ناظرین کرام، اس سورت مبارکہ کے اس قدر بہترین فائدے جاننے کے بعد بھی اگر کوئی اس پر عمل نہ کر سکا تو یہ اس کی اپنی کاہلی اور سستی ہی ہو سکتی ہے، وگرنہ تو ایسا کون ہو سکتا ہے جو ان فائد اور برکات سے محروم رہنا چاہے۔ لہٰذا سورۃ مزمل ایسی مبارک سورت ہے کہ جس کو پڑھنے سے بے شمار اور انگت دنیاوی فائد حاصل ہو سکتے ہیں، اور آخرت میں جو فائد ملیں گے وہ الگ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہر مسلمان کو سورۃ مزمل کو روزانہ بلا ناغہ لازمی تلاوت کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، اور اس مبارک سورت کی برکت سے ہر قسم کی تکلیفیں، پریشانیاں دور فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے ناظرین، آخر میں درخواست ہے، میری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ اللہ ہم سب کا حامی اور ناصر ہو۔